अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, मरियम नवाज साहिबा की लूज बॉल पर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने छक्का मार दिया है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को जिस वीक एरिया का एक लंबे अरसे से इंतजार था, बहरहाल बिल आखिर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को नून लीग का और पंजाब हुकूमत का वो वीक एरिया नजर आ गया और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने बाउंड्री लगा दी है और मरियम हुकूमत को मुश्किल में डाल दिया है, या फिर ये कह लीजिए कि इनकी वारदात पकड़ ली है और इनकी कमजोर रग पकड़ ली है। इस बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, 8 फरवरी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मीनार पाकिस्तान लाहौर पर जलसा करना चाहती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाजत नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सियालकोट में जलसा करना चाहती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाजत नहीं है। कहा जाता है कि इस दिन जी वो फलां गैर मुल्की सरबराह आ रहे हैं, इस दिन जनाब मैच हो रहा है, इस दिन टीमें आ रही हैं, इस दिन ये इशू हो रहा है, लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाजत नहीं दी जा सकती। जबकि उसके चंद ही रोज बाद, यानी कि 10 रोज बाद 18 फरवरी को मरियम नवाज साहिबा एक बड़ा जलसा खड़का देती हैं सियालकोट नारोवाल में। उनको कहीं से इजाजत लेने की जरूरत नहीं पड़ती, इजाजत खुद चलकर उनके पास आ जाती है और कोई हर्डल नहीं आती, कोई रुकावट नहीं होती, कोई इनकार नहीं होता और वो जलसा कर गुजरती हैं। इस पर तनकीद हो रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाजत नहीं है, जबकि मरियम नवाज साहिबा जलसा कर रही हैं। बहुत सारे लोगों ने, बहुत से हलकों ने मरियम नवाज साहिबा पर तनकीद की कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाजत नहीं है, मुल्क में हालात साजगार नहीं है, तो क्या सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए नहीं है, आपके लिए हालात साजगार हैं कि आप जलसा कर रही हैं, या फिर आपने हालात साजगार रहने नहीं दिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा नहीं कर सकती। खैर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतजार में बैठी थी, ताक में बैठी थी, कहीं से कोई लूज बॉल आए और हम बाहर निकलकर, क्रीज से निकलकर बाउंड्री लगाएं, और ऐसा ही हुआ। मरियम नवाज साहिबा ने ये लूज बॉल दी है जलसा करके, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जवाब बख्शा है जलसा करके कि आप भी जलसा करें। क्योंकि अब अगर ये जो एक मसनूई पॉपुलैरिटी बनाए फिरते हैं, अब अगर जलसे की इजाजत नहीं देते तो ये मुस्लिम लीग नून की अखलाकी शिकस्त होगी, ये मुस्लिम लीग नून की जमहूरी शिकस्त होगी, ये कानूनी शिकस्त हो गई मुस्लिम लीग नून की कि आप जहां जब जैसे चाहे दंदनाते फिरें, लेकिन अपने मुखालिफ सियासी हरीफ को एक पब्लिक गैदरिंग की आप इजाजत ना दें। खैर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने डेप्यूटी कमिश्नर लाहौर को जलसे के लिए नई दरखास्त दे दी है जी, और पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 8 फरवरी को जलसा करने की इजाजत नहीं दी गई थी। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नायब सदर हैं पंजाब के अकमल खान बारी, उन्होंने 22 मार्च को मीनार पाकिस्तान पर जलसा करने की इजाजत के लिए दरखास्त दे दी है जी, 22 मार्च को। तब तक चैंपियंस ट्रॉफी के तमाम मैचेस हो जाएंगे, फाइनल भी हो चुका होगा, और तब तक कोई ऐसा मुल्क में इशू नहीं होगा, कोई ऐसा जवाब नहीं होगा, मैदान बिल्कुल साफ होगा, बिल्कुल हालात मामूल पर और नॉर्मल होंगे। और जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसे की इजाजत मांग रही है, दरखास्त के मतन में कहा गया है कि 23 मार्च करारदाद पाकिस्तान के मौके पर 22 मार्च को पुरअमन जलसे की इजाजत दी जाए। पुरअमन जलसा करना तहरीक इंसाफ का बुनियादी हक है। अकमल खान बारी ने डिप्टी कमिश्नर को दरखास्त में कहा कि तहरीक इंसाफ मुल्क की सबसे बड़ी जमात है, 22 मार्च को पुरअमन जलसा करेंगे। जलसे का मकसद 23 मार्च के नजरिए को फरोग देना है। अब 23 मार्च का नजरिया आपको पता है क्या है? 23 मार्च को करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई थी।
اب نظریہ پاکستان کے لیے یہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے یہ جلسہ کرنا چاہ رہی ہے، نظریہ پاکستان کو فروغ دینا چاہ رہی ہے۔ اب کوئی محب وطن تو میرا خیال میں اس قسم کی ایکٹیویٹی کو روک نہیں سکتا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو کتنی آسانی سے یا کتنی مشکل سے جلسہ کرنے کی اجازت ملتی ہے، یا پھر ریکوائرڈ اور ڈیزائرڈ وینیو پر جلسہ کرنے کی اجازت ملتی ہے یا نہیں، یا پھر جلسہ کرنے کی ہی اجازت ملتی ہے یا نہیں ملتی۔ بہرحال پاکستان تحریک انصاف نے ایک گراؤنڈ سیٹ کر دیا ہے، ایک امتحان میں ضرور ڈال دیا ہے پنجاب گورنمنٹ کو اور پنجاب کی افسر شاہی کو، کہ افسر شاہی اپنے فرائض پر کام کر رہی ہے یا پھر شاہ کی وفادار بنی ہوئی ہے، جس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ویسے اب آج تک جو آپ کی بیوروکریسی کا رول رہا ہے، اور اسپیشلی نون لیگ کے دور حکومت میں، آپ بخوبی واقف بھی ہیں، بخوبی جانتے بھی ہیں اور دیکھ بھی رہے ہیں۔ جہاں تک مجھے لگتا ہے پاکستان تحریک انصاف کو اس بار بھی جلسہ کرنے کی اجازت نہیں ملے گی۔ اب پاکستان تحریک انصاف جلسہ کرنے میں کتنی سنجیدہ ہے یا سنجیدہ نہیں ہے، البتہ ایک امتحان میں اس حکومت کو ضرور ڈال دیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے، کہ اب یہ میسج جائے گا پوری دنیا کو، پوری دنیا دیکھے گی، اور اسپیشلی وہ لوگ دیکھیں گے جن کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ ہماری طرف امڑ رہے ہیں، وہ یوتھ جس کے بارے میں نون لیگ دعوے کرتی ہے کہ اب یہ مریم نواز صاحبہ کے گرد جمع ہو رہی ہے۔ اب اس یوتھ کو تھوڑا سا موقع تو دیجئے، اس یوتھ کو سیکنڈ آپشن تو دیجئے، پھر اندازہ ہو جائے گا کہ یوتھ کس کی طرف اٹریکٹ ہو رہی ہے۔ اس طرح تو آپ باقی سب کو بند کر کے میدان میں اکیلے بھاگے اور بولے میں فرسٹ آ گیا ہوں، تو میرے خیال میں یہ پاپولیرٹی جو ہے یہ محض اپنے آپ کو دھوکہ دینے کے مترادف ہے۔ آپ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں، ورنہ اس پاپولیرٹی کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ یہ مسلم لیگ نون کی یہ پاپولیرٹی اگر یہ سمجھتے ہیں کہ واقعی پاپولر ہیں تو پھر مقابلے میں جلسے کریں۔ اگر یہ 22 مارچ کو پاکستان تحریک انصاف جلسے کی اجازت مانگ رہی ہے، آپ ان کو میدان کھلا دے دیں، آپ بولیں لیجئے یہ میدان کھلا ہے، آپ جائیے جلسہ کیجئے اور اگلے ہی دن آپ جلسہ کھڑکا دیجئے، یعنی کہ بیک وقت مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف کے جلسے ہوں، ایک ہی ہفتے میں، ایک ہی مہینے میں رکھ لیجئے، اور پورے پاکستان کو اندازہ ہو جائے گا کہ کون کتنا پاپولر ہے۔ مریم نواز صاحبہ خود آ جائیں، نواز شریف صاحب کو لے آئیں، شہباز شریف صاحب کو لے آئیں، میں دعوے سے کہتا ہوں ان سب سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف کی عالیہ حمزہ کراؤڈ اکٹھا کر لے گی، ان سب سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف کا جنید اکبر کراؤڈ اکٹھا کر لے گا، ان کی بڑی بڑی لیڈرشپ، پوری پارٹی سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف کے ایک کھمبے میں اہلیت ہے اور کھمبے میں اٹریکشن ہے کہ وہ پبلک کو اپنی طرف اٹریکٹ کر سکے۔ اب بھی اس حکومت کے پاس وقت ہے، موقع ہے کہ اپنے ویسے تو آپ بڑے ایک جسٹس دینے کی کوشش کرتے ہیں، بڑے دعوے کرتے ہیں کہ عمران خان کو ہم اے سی لگوا دیں گے، ہم عمران خان کو فیسلٹیز دیں گے۔ اگر آپ میں اتنی ہی سیاسی اخلاقیات ہے، آپ میں اتنی ہی گریس ہے، تو گریس کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان کو 22 مارچ کو جلسے کی اجازت دے دیجئے، آپ کی گریس بھی نظر آ جائے گی، آپ کی نیت بھی نظر آ جائے گی، اور آپ کی اوقات بھی نظر آ جائے گی۔ چینل آپ کا اپنا ہے، اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔